हुकूमत तैयार थी, बातचीत करने के लिए तैयार थी। वो सारे का सारा प्रोसेस जो है उसको डायनामिक रख के तबाह कर दिया उन्होंने। सो मच सो कि बानी पीटीआई जो इस जेल में है वो खुद भी रजामंद से संजानी जाके बैठ के एहतजाज करने के हक में थे। बातचीत भी उनकी हुई थी। पूरी की पूरी लीडरशिप जो है पीटीआई की, जिसमें यानी बैरिस्टर गौहर हैं, अब्दुल कैसर हैं, उसमें बैरिस्टर सैफ हैं, सब उन सब ने इस पर इत्तेफाक किया था कि बैठ जाया जाए कहीं जाके और उसके बाद बातचीत की जाए। लेकिन ये खातून जो हैं वो अपना जो मिशन था उनका उसको लेके वो जिद में आके जो कुछ उन्होंने करवाया है, अब जो वर्कर्स के साथ होगा, जो खुद उनके साथ होगा, वो अब भुगतने के लिए इनको तैयार रहना चाहिए। ठीक है सलीम बुखारी साहब, आप हमारे साथ रहे, इस वक्त हमें ज्वाइन किया है रेहान तारिक साहब ने, बहुत शुक्रिया आपकी कीमती वक्त का। क्या कहेंगे कि इनकी जानिब से तो ये फाइनल कॉल दी जा रही थी लेकिन इनकी अपनी क़यादत ही अब भाग गई है, तो किस तरह देख रहे हैं इनकी इन फाइनल कॉल को आप? देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि रियासत एक हकीकत का नाम है और रियासत अगर कमजोर पड़ जाए तो यूं समझ लीजिए कि मेरी और आपकी जो एग्जिस्टेंस है इस मुल्क के अंदर शायद वो कमजोर पड़ जाएगी। और रियासत कभी भी कमजोर नहीं हुआ करती। रियासत ने अभी अपने इस ऑपरेशन से या इस एक्शन से ये साबित किया है कि रियासत बड़ी मजबूत है। और जो लोग चंद शरपसंद अनासर या चंद असलहा बरदार लठ बरदार लोग आते हैं और वफाकी दारुल हुकूमत पर चढ़ाई करते हैं, वो चंद लोग होते हैं, ये इंडिविजुअल्स का एक्ट होता है। और अल्टीमेटली रियासत को जो है वो रिस्पॉन्ड करना पड़ता है एंड रियासत हैज रियली कम बैक वेरी स्ट्रांगली। और बहुत सारे लोग जो इसके ऊपर मुख्तलिफ किस्म का तजिया कर रहे थे, तो दो किस्म की थॉट्स इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर पाई जाती थी, दो विंग्स के अंदर डिस्ट्रीब्यूटेड लग रही थी गुज़श्ता 3 रोज से। एक वो विंग था जो थोड़ा सा पॉलिटिकली मामलात को मनूवर करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यहाँ तक ले आया था। दूसरा वो विंग है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ओवरसीज विंग है, जो बाहर बैठ के ऑन ग्राउंड सिचुएशन को ना समझते हुए, नाबल्द होते हुए सिर्फ लोगों को मुश्तइल करना चाहता है, लोगों को निकालना चाहता है कि आप सड़कों पे आ जाइए और इतने लाख लोग अगर इकट्ठे हो जाएंगे, सड़क पे आ जाएंगे तो हमको तब्दीली ले आएंगे या पाकिस्तान को बांग्लादेश बना देंगे या इनकलाब बर्पा कर देंगे। और ये उसी सोच की अक्कासी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बुशरा बीबी साहिबा कर रही थी। आपने देखा कि अली मीन गंडापुर यूं थे कि जैसे उनको यरगमाल बनाया हुआ था। बैरिस्टर गौहर, बैरिस्टर सैफ, शिबली फराज और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल लीडरशिप जो कुछ कह रही थी वो एक बुशरा बीबी के आगे वो यूं लग रहा था कि जैसे कोई भी चीज चल नहीं पा रही है। अल्टीमेटली जाहिर है पॉलिटिक्स प्रिवेल करती है, पॉलिटिकल माइंड्स प्रिवेल करते हैं। और जो कुछ हो रहा था नजर आ रहा था कि कितनी देर तक, मतलब आपकी प्रिपेयर्डनेस कोई नहीं है, आप लेके निकल तो आए हैं और ये सोच के आए हैं कि वहां पर कोई ऐसा खून खराबा हो जाएगा या फसाद हो जाएगा कि अल्टीमेटली रियासत जो है वो बहुत बैकफुट पे चली जाएगी और अल्टीमेटली आपकी वो डिमांड जिसको आप गैर हकीकी अंदाज में मनवाना चाहते हैं वो रातों रात मानी जाएंगी। तो लगता ही है कि रियासत ने बड़ा स्ट्रेटेजिकली मुक्तदराने और हुकूमत ने ये जो काम किया है, उनको अंदाजा था कि जो वहां से स्वाबी से चले हैं उनकी तैयारी क्या है, वो लोग कितने हैं, और जाहिर इंटेलिजेंस एजेंसीज की रिपोर्ट्स होती हैं और किस तैयारी से आ रहे हैं और कहाँ लाके किस जगह पे इनको ब्लॉक करना है। तो लगता है कि स्ट्रेटेजिकली इंटीरियर मिनिस्टर हो या उनकी टीम हो, उनको पता था कि किस जगह पे लाके किस जगह पे इनको ब्लॉक करना है और किस तरीके से पीछे धकेलना है। तो मेरा ख्याल है कि जितना वाइजली ये ऑपरेशन हुआ है और रात में इस वक्त इसको एरिया को खाली कराया गया है, तो ये क्रेडिट मस्ट बी गिवन टू दोज हु रियली डन अ ग्रेट जॉब। अच्छा सलीम बुखारी साहब, सर आपकी तरफ आता हूँ। बहुत सारी चीज़ें क्लियर ज़रूर हुई हैं इस सारे सिनेरियो से, सारे एहतजाज और उसके बाद इसको डिस्पर्स करने से। एक तो जो ये मिथ थी कि लोग बड़ी तादाद में जनाब, मतलब हर जो जमात है वो ये दावा करती है करोड़ों अवाम हमारे साथ हैं, इस तरह तो पाकिस्तान की जो कुल आबादी वो अरबों में बन जाती है बहरहाल। लेकिन ये साबित हो गया कि नहीं, लोग नहीं निकले, उन्होंने लबैक नहीं कहा कॉल पर, जो फाइनल कॉल जैसे कहा जाता है। दूसरी सर बात ये, जैसे कि आपने भी फरमाया कि बानी पीटीआई तो रजामंद थे कि मुज़ाकरात हों, लेकिन बुशरा बीबी की जिद ने हालात को यहाँ तक पहुँचाया। तो सर ये क्लियर हो गया कि माजी में भी जो जिद पर कायम रहे हैं बानी पीटीआई, उसके पीछे भी बुशरा बीबी का ही हाथ होता था। देखिए, ये बात तो एक आम तासुर है कि वो उनकी जो फौले हैं, जो उनके मौक्कल्स हैं, जो उनके जिन हैं, वो उनके मोहताज थे हमारे मुल्क के प्राइम मिनिस्टर और जो हीरोज हैं इतने लोगों के। तो इसके बारे में तो मेरे ख्याल से तफसील से किसी वक्त और बात होगी, लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो कुछ किया धरा था पूरी पॉलिटिकल लीडरशिप का पीटीआई की, जो बानी पीटीआई ने जो कुछ वो जेल में बर्दाश्त कर रहे हैं, उसके ऊपर पानी फेर दिया है उनकी बेगम साहिबा ने। वो जिस तरीके से उन्होंने पार्टी की क़यादत लेने की कोशिश की है, उस कोशिश में उन्होंने सारे के सारे किए धरे के ऊपर पानी फेर दिया है। और मेरे ख्याल से अब ये काफ़ी देर तक पीटीआई ये जख्म चाटेगी, इसलिए
کہ یہ تو اعلان ہو گیا کہ ان سے اب بات نہیں ہو سکتی کیونکہ یہ پولیٹیکل اینٹی نہیں ہے. تو میرا نہیں خیال کہ بہت جلدی یہ اس صورتحال سے ان کو یعنی ریلیف کہہ لیں یا ریلیف ہو پائیں گے یہ، کیونکہ بہت آگے چلے گئے تھے، ساری حدود کراس کر دی تھی انہوں نے، اٹک پل سے لے کے اور داخل ہونے تک اسلام آباد. میرے خیال سے محسن نقوی نے کو 20 مرتبہ ان کو وارننگ دی ہے کہ خدارا ہمیں مجبور نہ کریں، خدارا ہمیں مجبور نہ کریں، ہم ایکشن لینے پہ مجبور ہو جائیں گے، لیکن کسی نے ایک نہیں سنی ہے. جیسا میں نے پہلے کہا، پی ٹی آئی کا پولیٹیکل مائنڈ جو ہے وہ اس پر آمادہ تھا کہ کہیں بیٹھ کے بات کرنی چاہیے، لیکن وہ بیگم صاحبہ جو ہے انہوں نے بالآخر پارٹی کا بیڑا غرق بھی کروا دیا، اپنے شوہر صاحب کا بھی بیڑا غرق کروا دیا ان کی سیاست کا، اور اب وہ خود بھی بھگتیں گی. یہ جو لاشیں کرائی گئی ہیں رینجرز کی اور پولیس والوں کی، اس کا حساب تو دینا ہے، اور ان کا حساب تو وہی دیں گی نا جو کہہ رہی تھی کہ میں ہوں وہ شیر ہوں. تو میرے خیال سے تھوڑا سا انتظار کرنا چاہیے. آپ دیکھیے گا اب یہ اٹھ کس کروٹ بیٹھنا ہے. سلیم بخاری صاحب، کیا یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم اس طرح کا انتشار پھیلائیں گے تو مذاکرات ہوں گے، یا تو جو ہے وہ تحریک انصاف کی سنی جائے گی، اس لیے اس طرح کا مارچ کیا گیا اور فساد پھیلایا گیا؟ دیکھیے یہ پہلی دفعہ نہیں ہے، 3 دفعہ پہلے اسلام آباد کو فتح کرنے کی کوشش کی گئی ہے. میں اگر آپ کہیں تو ریکال کر دیتا ہوں، لیکن میرے خیال سے یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، یہ فائنل کال تھی. یہ وہ اپنی پوری قوت کے ساتھ آئے ہیں. آپ دیکھیے یعنی درجنوں کے قریب لوگ جو ہیں وہ ماسک پہنے ہوئے ہیں جو کافی قیمتی ہے، اور وہ صرف سرکاری اہلکاروں کے پاس ہوتا ہے. جس طریقے سے انہوں نے حکومت کے پی کے جو ٹیئر گیس شیل ہیں ان کی گنوں کے ساتھ فائر کیے ہیں، جس طریقے سے وہ ان کی ٹرانسپورٹ لے کے آئے ہیں، جس طرح وہ پنکھے لگا کے ٹرکوں کے اوپر آئے ہیں، یہ ساری تیاری ان کی طرف سے. تو وہ آلموسٹ فتح کر چکے تھے. وہ تو یہاں تک کہہ رہے تھے کہ بس یہ گھنٹوں کی بات ہے کہ حکومت گئی سو گئی. اور میں بار بار اس بات پہ اصرار کر رہا تھا کہ اسٹیٹ ایک طاقتور چیز کا نام ہے. اگر اسٹیٹ ریزسٹ نہیں کر سکتی تو اس ملک کی تو سروائیول خطرے میں پڑ جاتی ہے. یہ ڈھنگ سے چلنے کی تو بات ہی آپ چھوڑ دیں. اب یہ ہے کہ جس بات نہج پر یہ ان چیزوں کو لے آئے ہیں اس کی کاسٹ تو اب ادا کرنی پڑے گی. وہ پارٹی پی ٹی آئی کرتے ہیں، وہ شبی بھی کرتی ہیں، یا ایون چیف منسٹر کرتے ہیں. یعنی عام حالات میں کسی بھی دنیا کے ملک میں وہاں کا چیف منسٹر اس طریقے سے حملہ آور ہو سینٹر کے اوپر، مرکز کے اوپر، فیڈریشن کے اوپر، اس کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ اس عہدے پر قائم رہے. اور مجھے یوں لگتا ہے کہ اب ان کی چیف منسٹری جو ہے سب سے زیادہ خطرے میں وہ ہے. جی رائٹ سر، میں ریحان طارق سے بھی میں نے ایک سوال پوچھنا ہے، معلومات لینی، لیکن پہلے آپ کی طرف آتا ہوں. ریحان آپ کی طرف میں آؤں گا. یہی سوال سر آپ سے پوچھنا چاہوں گا. پہلے بخاری صاحب، کے پی ہاؤس اگر چلے جاتے ہیں علی گنڈا پور اور بشرا بی بی، تو ظاہر ہے وزیر اعلیٰ ہیں وہ، اور وہاں پہ کیا ان کی گرفتاری عمل میں آ سکتی ہے؟ کیونکہ بہرحال وہ صوبے کے ایگزیکٹو ہیں. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ یہ پناہ گاہ نہیں ہے کے ہاؤس جو ہے، یہ حکومت کی ایک عمارت ہے جس میں لیگل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. اس میں کرمنلز کے لیے چھپنے کی جگہ نہیں ہوتی. جو کیپٹل کو فتح کرنے آئے ان کی پناہ گاہ نہیں ہوتی وہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ اب چونکہ یہ اس نہج پر پہنچ گیا ہے، دیر آر نو بیریئرز فار دا گورنمنٹ ایز ویل. اگر ان کے لیے بیریئرز نہیں تھے